बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मिर्जा जहन्नमी उर्फ मिर्जा कादियानी के बाद एक और मिर्जा नमूदार हुआ है जिसका ये कहना है कि बाबू बुजुर्गों को छोड़ो, कुरान और हदीस की तरफ आओ। यानी जिन्होंने पूरी दुनिया में इस्लाम को फैलाया, इस्लाम की खिदमत की, उनको छोड़ो और कुरान और हदीस की तरफ आओ। आप उसे पूछेंगे कि आप किस अंदाज से कुरान और हदीस की तशरीह करते हैं, तो मौसूफ का कहना है कि मेरा भारी जुमला है, बड़ा भारी जुमला है मेरा, कि कुरान हकीम का सिर्फ वही तर्जुमा मोतबर है जो एक गैर मुस्लिम समझेगा। कुरान को पहली बार पढ़ के वही तर्जुमा और तफसीर मोतबर है, मुसलमान की नहीं। याद रखने वाला मेरा भारी जुमला है कि कुरान हकीम का वही माना और मफहूम मोतबर है जो एक गैर मुस्लिम लेता है पहली मर्तबा कुरान पाक को पढ़ के। यानी जो गैर मुस्लिम माना और मफहूम लेता है वो मोतबर है, जो मुसलमान कुरान हकीम की तशरीह करेगा वो मोतबर नहीं। यानी जितने मुहद्दिसीन ने आज तक कुरान पाक की खिदमत की, कुरान पाक की तशरीह और तफसीर की, वो मोतबर नहीं। मोतबर कौन सी तफसीर होगी, तशरीह होगी, वो जो गैर मुस्लिम लेता है, ये इसका मानना है। और हदीस की तरफ आए तो मौसूफ का दीन सिर्फ दो बाबों पर खड़ा हुआ है। दो बाबें आइंस्टाइन, एक है, दूसरा है हाफिज जुबैर अलीज़ई। यानी शेख अल्बानी को मौसूफ आइंस्टाइन कहते हैं और दूसरे हाफिज जुबैर अलीज़ई। जब ये दोनों किसी हदीस को सही कह दे वो हदीस सही है, उसके अलावा तमाम अहादीस ज़ईफ हैं। और ये दो ही बाबें हैं इसके हाथ में, अगर इनको निकाल दें तो मौसूफ का दीन बिल्कुल जीरो हो जाएगा। ये जो दीन की तबलीग करता है, बताता है, इसका मकसद ये कि यही दो बाबें अगर सही कह दें तो ठीक है, अगर सही ना कहें तो वो हर चीज क्या है, वो ज़ईफ है। और वो ज़ईफ नहीं बल्कि उनको जलाने का हुक्म है, वो मन घड़त है और वो फितना है। और अगली बात ये कि अगर दोनों बाबों का आपस में इख्तिलाफ हो जाए, एक हदीस को सही कहता है, दूसरा हदीस को ज़ईफ कहता है, तो मौसूफ का तरीक़ेकार ये है कि जहां मतलब आए उसी बाबे को ले लिया, दूसरे को छोड़ दिया। यानी ये मतलब की हदीस आए, जिस बाबे ने सही कहा उसी को ले लिया, जहां मतलब की हदीस नहीं है, जिस बाबे ने ज़ईफ कहा है तो उसको छोड़ दिया। पहला बाबा इसका शेख अल्बानी, जिसको इसने पकड़ा है, तमाम मुहद्दिसीन और फुकाहा को छोड़ के शेख अल्बानी को पकड़ा है। और आइंस्टाइन कहता है तो शेख अल्बानी इमाम बुखारी के बारे में क्या लिखते हैं। इमाम बुखारी ने अपनी किताब सही बुखारी में लिखा, सूरह कसस की तशरीह की, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह। यह हदीस नंबर 4772 के ऊपर कि हर चीज फना हो जाएगी इल्ला वजह। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह लिखते हैं इल्ला वजह, इसकी तफसीर इल्ला मुल्क। तो इसके बारे में शेख अल्बानी क्या लिखते हैं, फतावा अल्बानी सफा नंबर 523 में कहते हैं कि इमाम बुखारी का ये जो कहना है इल्ला मुल्क, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह, और इमाम बुखारी ने जो तफसीर की इल्ला मुल्क, तो अल्बानी कहते हैं कि हाजा, ये कहना ला यकूलु मुस्लिम मोमिन, ये कोई मुसलमान मोमिन नहीं कह सकता, ये तफसीर कोई मुसलमान और मोमिन नहीं कर सकता। और उसे सवाल करने वाला ये भी कहता है कि इमाम बुखारी ने इसकी तफसीर ये लिखी है, इल्ला वजह की तफसीर लिखी इल्ला मुल्क का, तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं। तो मौसूफ कहते हैं कि ये कोई तफसीर मुसलमान मोमिन नहीं कर सकता। यानी इमाम बुखारी को नऊज़ बिल्लाह मोमिन नहीं समझ रहे, इमाम बुखारी को मुस्लिम नहीं समझ रहे, ये हैं शेख अल्बानी। और दूसरी तरफ इमाम मुस्लिम क्या कहते हैं, सही मुस्लिम के मुकदमे में कहते हैं जो शख्स किसी हमारे सलफ को गाली दे उससे हदीस न ली जाएगी। इमाम मुस्लिम ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ये कौल नकल किया है कि जो शख्स हमारे सलफ में से किसी को गाली दे तो उससे हदीस नहीं ली जाएगी। और मोहम्मद अली मिर्जा कहते हैं ये मेरे आइंस्टाइन है, ये मेरे इमाम हैं, इमाम अल्बानी, शेख अल्बानी है। तो शेख अल्बानी जो इसका इमाम है उसका हाल ये है। इमाम बुखारी को कहते हैं कि मुस्लिम नहीं है, ये मोमिन नहीं है। अगले इसके बाबा शेख जुबैर अलीज़ई, वो क्या कहते हैं कि जिन कुतुब में ज़ईफ अहादीस उन तमाम कुतुब को जला दो, क्योंकि ऐसी किताबें जिनमें ज़ईफ रवायात हो उलमाए किराम ने उनकी फिरोख से मना किया है, बल्कि कई जगह तो जलाने की भी हुक्म दिए गए थे। यानी जिन जिन कुतुब में ज़ईफ अहादीस उन तमाम कुतुब को जला दो, ये हमारे बुजुर्गों का कहना है। और इन दोनों बाबों ने, शेख अल्बानी और शेख जुबैर ज़ई ने, कोई हदीस की किताब नहीं छोड़ी जिसमें से उन्होंने ज़ईफ अहादीस न निकाली हो, चाहे बुखारी हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे तिरमिज़ी, चाहे नसाई हो, चाहे इब्ने माजा, तमाम अहादीस की कुतुब ही कहते हैं कि तमाम की तमाम कुतुब में कोई न कोई हदीस ज़ईफ जरूर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि तमाम अहादीस को आप जला देंगे कि जिन कुतुब में
ضعیف احادیث ہیں ان تمام کتب کو جلانے کا حکم ہے۔ یہ ہیں موصوف کے بابے۔ ایک تو کہتا ہے کہ امام بخاری مسلم نہیں ہے، امام بخاری مومن نہیں ہے، اور دوسرا کہتا ہے ان تمام کتب کو جلا دیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ حدیث کے ساتھ کیا حشر کرتے ہیں۔ ایک حدیث کو ایک صحیح کہتا ہے اور اس حدیث کو دوسرا موضوع کہتا ہے، یعنی من گھڑت۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، صحیح مسلم حدیث نمبر 3، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، جس نے مجھ پر جان بوجھ کے جھوٹ بولا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ یعنی جس نے میری طرف، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے جس نے میری طرف جھوٹی بات منسوب کی وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ اب آپ کو میں دکھاتا ہوں مشکات المصابیح میں حدیث نمبر 255، جس کو حافظ زبیر علی زئی کہتے ہیں یہ موضوع اور من گڑت ہے، یعنی جس نے اس حدیث کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب کیا اس نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر جھوٹ بولا۔ جو جان بوجھ کے اس کو صحیح مانے گا وہ جہنمی، جہنم کا حقدار ہے۔ اور اسی حدیث کو شیخ البانی کہتے ہیں صحیح ہے، حسن بھی نہیں، ضعیف نہیں، صحیح ہے۔ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں مشکات المصابیح حدیث نمبر 255، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ عز و جل نے میری طرف وہی فرمائی کہ جو شخص طلب علم میں کوئی سفر کرتا ہے تو میں اس کے لیے راہ جنت آسان کر دیتا ہوں، اور میں جس کی دونوں آنکھیں سلب کر لیتا ہوں تو میں اس کے بدلے میں اسے جنت عطا کر دیتا ہوں۔ علم میں زیادت عبادت میں زیادت سے بہتر ہے اور دین کی اصل تقوی ہے۔ اس کا نمبر ہے 2، شعب الایمان، نیچے دیکھیں گے 2، سندہ موضوع، یہ سند کے حساب سے یہ حدیث موضوع اور من گھڑت ہے۔ اور اسی حدیث کو شیخ البانی کیا کہتے ہیں، مشکات المصابیح حدیث نمبر 255 صحیح۔ شیخ البانی کہتے ہیں یہ حدیث صحیح ہے۔ وعن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہا قالت سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اللہ عز وجل اوحى الی انه من سلک مسلکا فی طلب العلم سہلت له طریق الجنت ومن سلبت کریمتیہ اثبته علیہم الجنہ وفضل فی علم خیر من فضل فی عبادت وملاک الدین الورع۔ تو موصوف یہاں لکھتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ ایک کہتا ہے کہ حدیث موضوع من گھڑت ہے اور دوسرا کہتا ہے کہ حدیث صحیح ہے۔ آپ فیصلہ کریں کہ یہ دونوں بابیں ہیں اس کے جس پر اس نے اپنا پورا دین کھڑا کیا ہوا ہے کہ اگر یہ کہیں صحیح ہے تو وہ حدیث صحیح ہے اور یہی کہیں ضعیف ہے تو حدیث ضعیف ہے۔ تمام بزرگ ان کو چھوڑو، ان دو بابوں کو پکڑو، اور جن کا آپس میں یہ حال یہ ہے ان کا یہ علم ہے کہ ایک حدیث کو ایک موضوع من گھڑت کہتا ہے، یعنی جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی طرف کوئی جان بوجھ کے اس کی منسوب کر اس کو تو وہ جہنمی ہے، اور دوسرا کہتا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ ان بابوں کے پیچھے چلنا ہے یا محدثین اور فقہا جنہوں نے دین کی خدمت کی، دن رات محنت کی، کاوشیں کی، دور دراز سفر کیے تاکہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دین کی خدمت ہو سکے، وہ تھے سچے مسلمان، غیر متعصب تھے۔ تو ان کا طریقہ بہتر ہے نہ کہ ایسے لوگوں کا جو متعصب ہیں، جو ایک شخص کہتا ہے بالکل حدیث موضوع ہے اور دوسرا کہتا ہے یہ حدیث صحیح ہے۔ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دین کو سمجھنے کے لیے صرف یہ دو بابیں چاہیے یا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دین کو سمجھنے کے لیے فقہا کی ضرورت ہے، محدثین کی ضرورت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔